Welcome and अस्सलाम वालेकुम second year. Today our topic is unit number 1 में आज हमारा topic है जी अलीगढ़ मूवमेंट. आज हम पढ़ेंगे students we are learn about the अलीगढ़ movements. So first of all we are read about the services of Sir Syed Ahmad Khan. After the war of independence the British blamed the Muslims. जब यहाँ पे कह रहे हैं कि जब वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस 1857 की जो जंग आज़ादी थी वो ख़त्म हुई तो उसमें क्या किया कि अंग्रेज़ों ने ब्लेम लगाया. अंग्रेज़ों ने कहा कि उन्होंने कहा कि मुसलमान जो थे इस पूरी जंग का सिर्फ उनकी वजह से ये जंग हुई है. तो जो से मुसलमान जंग आज़ादी का नाम देते थे उसे अंग्रेज़ जो मौरख थे वो म्यूटनी यानी बगावत का नाम दे रहे थे कि मुसलमानों की नज़र में जो जंग आज़ादी है वो उनकी नज़र में म्यूटनी यानी बगावत थी. ठीक हो गया. तो ब्रिटिश जो थे वो चाह रहे थे कि मैं उर्दू को रिप्लेस करके तो इंग्लिश को इंट्रोड्यूस करवाऊँ कि वो लैंग्वेज इनकी लैंग्वेज उर्दू की जगह इंग्लिश होनी चाहिए. और उसके साथ तो फिर क्या हुआ कि हिंदुओं ने तो इसको वेलकम कहा. उन्होंने इसको बहुत अच्छे तरीके से वेलकम कहा. चलो जी खैर है जी ज़ुबान जाती है तो जाए. उन्होंने वो जो थे वो अंग्रेज़ों की तरफ ही हो गए और उन्होंने अंग्रेज़ों की हर बात को मानना शुरू कर दिया. तो फिर ये था कि मुस्लिम जो थे वो तो पहले ही बहुत ज़्यादा डिसार्ड थे. तो उन्होंने क्या किया कि जो उनकी ज़बान थी इंग्लिश उसको एक तो ना मानना होता है वो इससे शदीद नफ़रत करने लग पड़े कि हम किसी सूरत में भी इस ज़बान को नहीं मानेंगे और ना ही हम तालीम हासिल करेंगे. तो उसका रिज़ल्ट क्या हुआ कि मुसलमान जो थे वो तालीमी लिहाज से बहुत पीछे रह गए यानी वो तारीकी में गुम होते गए. तो फिर जब 1859 से लेकर 75 का जो था तो फिर सिर्फ उतने दौर में कहते हैं कि सिर्फ 20 मुसलमान ऐसे थे जिन्होंने 59 से लेकर 75 तक यानी इतने बड़े अरसे में सिर्फ 20 ऐसे बंदे थे जिन्होंने मुसलमानों ने जिन्होंने BA की डिग्री हासिल की थी. वो सोच लें कि इतना बड़ा मुसलमानों का क्राउड उसमें सिर्फ और सिर्फ 20 आदमी. तो ये बहुत गलत बात थी. तो फिर जो था कि हिंदू जो थे उन्होंने इसको वेलकम कहा और उन्होंने क्या किया कि तो जो सारा तालीमी निज़ाम था उसके ऊपर उन्होंने कब्ज़ा कर लिया. अब यहाँ पर हमारे पास ये आता है कि जब बहुत ज़्यादा हालात ख़राब हो गए तो सर सैयद अहमद ख़ान ने कहा कि क्यों ना मुसलमानों के हकूक़ के लिए उन्हें जगाया जाए कि वो जो ख्वाब गफलत में सोए हुए हैं उन्हें जगाया जाए. उन्होंने कहा कि अगर तुम लोग इंग्लिश को या मॉडर्न एजुकेशन को नहीं हासिल करोगे तो तुम कभी भी माशरे में आला मकाम हासिल नहीं कर सकते हो. तो फिर उन्होंने क्या किया कि जो अपनी सर्विसेज उनकी थी वो साथ अपनी जॉब भी कर रहे थे. तो उन्होंने क्या किया कि जिधर वो जॉब कर रहे थे उन्होंने क्या किया कि मुसलमानों के लिए तालीमी इदारे खोलने शुरू कर दिए जिनमें उनके पास हमारे पास 1859 से स्टार्ट किया था. 1859 से कौन सा एक मुरादाबाद का था और जो था वो फर्स्ट मुरादाबाद में खोला, दूसरा उन्होंने गाज़ीपुर में खोला था. इसके अलावा उन्होंने एक साइंटिफिक सोसाइटी बनाई 1869 में. अब इसका क्या मतलब था कि इसका मकसद था जो सोसाइटी थी उस सोसाइटी का ये मकसद था कि वो जो अंग्रेज़ी में लिखी हुई इनकी किताबें थी या जो भी वो पम्फलेट वगैरह शाया होते थे उसको उर्दू में ट्रांसलेट करती थी ताकि मुसलमान जो है वो दौर जदीद की जो नई टेक्नोलॉजी है उसके साथ वो अवेयर हो सके कि आया क्या यहाँ पे हो रहा है और क्या इस वक्त हम लोग चाहते हैं. तो ये था. उसके बाद कहते हैं कि 1869 में फिर सर सैयद अहमद ख़ान जो थे अपने बेटे सैयद महमूद के साथ इंग्लिस्तान वहाँ जाने का उनका मकसद क्या था. उन्होंने वहाँ पे स्टे भी किया. उन्होंने जाने का मकसद ये था कि मैं चेक तो करूँ कि आया जो यूरोपियंस है अंग्रेज़ जो है ये तालीम के मैदान में कैसे है और ये अपने इदारों को किस किस्म की तालीम दे रहे हैं. इसके लिए जब वहाँ पे ये गए अपने बेटे सैयद महमूद के साथ तो उन्होंने वहाँ पे ऑक्सफोर्ड कैम्ब्रिज यूनिवर्सिटीज़ का जो है दौरा भी किया और वहाँ के जहाँ पे उसकी जो मशहूर उनके स्कूल्स थे उनका भी उन्होंने विज़िट किया.
اچھا انہوں نے کیا کیا کہ جب وہ وہاں سے واپس آئے تو انہوں نے کہا کہ میں بھی، وہ واپس آئے تو وہ اپنا ذہن بنا چکے تھے کہ میں مسلمانوں کے لیے بھی ایک ایسے ہی طرز جو ہے ایجوکیشن کو جو ہے ایسا ادارہ کھولنا چاہوں گا کہ جیسے کہ ویسٹرن میں ہے. تو وہ پھر انہوں نے کیا کہ اپنے علی گڑھ موومنٹ انہوں نے شروع کی، اور انہوں نے ایجوکیشن کے لیے اپنا ایک جو وہاں پہ رہتے ہیں علی گڑھ سے ہی انہوں نے 1875 میں ایم اے او کو جو ہے اسکول بنایا. مومڈن اینگلو اورینٹل جو اسکول تھا وہ انہوں نے پہلے کھولا، پھر جو بعد میں 1977 میں جو تھا وہ کالج کا اسے درجہ مل گیا. اور لارڈ لیٹن جو تھے انہوں نے ہی یہ جو کالج تھا جو 1877 یا 1877 میں جب وہ مومڈن اینگلو اورینٹل کالج تھا، اس کا سانگ بنیاد جو تھا وہ لارڈ لیٹن نے رکھا تھا. اور انہوں نے کیا کیا تھا کہ جو علی گڑھ تھا یہ جو تھا ایک کامتی ادارہ تھا، اور اس میں اس طرح سے تھا کہ اسلامک لرننگ اس میں پڑھائی جاتی تھی. کالج اپ گریڈ ٹو مسلم علی گڑھ یونیورسٹی ان 1920، یعنی 1875 میں یہ جو ادارہ تھا یہ بنا اسکول، 1877 میں اسے کالج کا درجہ بنا، اور 1920 میں یہ علی گڑھ یونیورسٹی کا درجہ اسے مل گیا. تو اس میں یہ تھا کہ جو جتنا بھی تھا وہ انسٹیٹیوشنز آر اڈاپٹ آفٹر اے لانگ ڈیلیبریشنز اینڈ کنسیڈریشن کی جو مسلمانوں کو یہ یونیورسٹی بنی ایک بہت بڑے ٹائم پیریڈ کے بعد بنی. تو پھر یہ تھا کہ پھر ان کے لیے بہتر تھا کہ سر سید احمد خان نے کہا تھا کہ میں اس کے بارے میں کہا تھا فلاسفی ول بی ان آور رائٹ ہینڈ، نیچرل سائنس از آور لیفٹ ہینڈ اینڈ دا کراؤن آف اسلامک آئیڈیالوجی ول بی آن آر ہیڈ. یہاں پہ کہتے ہیں کہ فلاسفی جو ہے وہ ہمارے سیدھے راستے پہ ہے، نیچرل سائنس جو ہے وہ ہمارے الٹے سائڈ پہ ہے، اور جو اسلامک آئیڈیالوجی ہے وہ ہمارے سر کے اوپر ہے. تو 1886 میں انہوں نے کیا کیا کہ ایک اور انسٹیٹیوٹ بنایا جس کا نام تھا مومڈن ایجوکیشنل کانفرنس. یہ بنائے گی مومڈن ایجوکیشنل کانفرنس. یہ ایک غیر سیاسی تنظیم تھی، اسٹیبلش ہوئی 1886 میں. اب یہ ہوئی تو اس کے کچھ آبجیکٹیو تھے. سب سے پہلے کہتے ٹو انکلیٹ دا یورپین ایجوکیشن ان دا مسلم نیشن، کہ علی گڑھ کی طرز پہ جو تھا جو ویسٹرن تعلیم ہے اس کے برابر ہم نے جو ہے وہ اہمیت کا مسلمانوں میں جدید تعلیم کا بھی احساس پیدا کرنا تھا، اور یورپین ایجوکیشن دا مسلم نیشن کی مسلمانوں میں بھی یورپین جو تعلیم ہے اس کو انٹروڈیوس کروانا تھا. ٹو چیک دا ریلیجیس ایجوکیشن ان انگلش اسکول اسٹیبلش بائی دا مسلمس، کہ جو ان کے حالات مسلمانوں کے کام کرتا انگریزی تعلیمی اداروں میں مزید تعلیمات کے کو جو تھا اس پہ بھی دیکھنا تھا، اور اس کے ساتھ یہ کہ مسلمانوں میں جدید مغربی تعلیم کی اہمیت کا احساس پیدا کرنا تھا. اچھا جی نیکسٹ کہتے ہیں ٹو اڈاپٹ ماڈرن ایجوکیشن ٹیکنیک، کہ ہم نے ماڈرن جو ایجوکیشن کی ٹیکنیکس ہیں ان کو بھی اڈاپٹ کرنا ہے. Conference provide large fund to fulfill the requirements of Aligarh movement. Education conference are multi-purpose education. It served the Muslim community in social, cultural, and political fields. It was 1906 that Indian National Muslim League made in the annual meeting of the conference in Dhaka. اب یہاں پہ کہتے ہیں کہ یہ جو کانفرنس تھی یہ غیر سیاسی لیکن بہت سے ملٹیپل جو کام کر رہی تھی، فنکشن کام کر رہی تھی، اور اسی کی وجہ سے جو تھا کہ یہ شملہ معاہدہ ہوا تھا جس میں وہ لارڈ منٹو سے ملے تھے، اور پھر وہاں سے واپسی پر 1906 میں ڈھاکہ کے مقام پر آل انڈیا مسلم لیگ کا قیام عمل میں لایا گیا تھا. سر سید احمد خان ایجوکیشن سروس فار دا مسلمس ہیڈ اے مارک ان دا کریشن آف پاکستان، کے بہت اہمیت کی حامل ہے سر سید احمد خان کی جو تعلیمی اصلاحات تھی. وہ پولیٹیکل سروس جو تھی وہ بھی بہت فاؤنڈر آف ٹو نیشن تھیوری تھے، یعنی دو قومی نظریے کے بانی بھی تھے. اگر ہم ان کو دیکھتے ہیں پولیٹیکل لحاظ سے تو یہ دو قومی نظریے کے بانے تھے، اور انٹائر فریڈم موومنٹ جتنی بھی آزادی کی تحریک تھی وہ صرف ان کی ٹو نیشن تھیوری کے گرد گھومتی تھی. ہی سیڈ آئی ایم کنونسنگ ناؤ دا ہندوز اینڈ مسلمس could never become one nation and their religions and ways of life were quite distinct from each other. He also demanded separate election for the Muslim nation، کہ وہ چاہ رہے تھے کہ مسلمانوں کے لیے علیحدہ سے الیکشن ہونا چاہیے کہ پتہ چلے کہ مسلمان جو ہے وہ ایک سیپریٹ نیشن ہے. اوکے بچے، اللہ حافظ.